लखनऊ से डोरबेल ऑनलाइन ग्रोसरी स्टोर के सभी अराकीन शहीदान करबला की खिदमत में खिराज अकीदत पेश करते हैं। घर बैठे ग्रोसरी और घर का सारा सामान फौरन और पूरी हाइजीन के साथ पाने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर 6394027918 पर ऑर्डर कर सकते हैं। हमें परखने और हमारी हौसला अफजाई के लिए एक बार मौका जरूर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम सरकार सैयदुश्शुहदा और औलियाए इलाही के सैयदुस्सरदार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम तहरीक और आपके इनकलाब का महीना है कि आपने ज़माने के ज़ालिम व जाबिर, फासिक व फाजिर और इंसानियत के दुश्मन यजीद जैसे बेदीन के ख़िलाफ़ क़याम किया और अपने क़याम से इंसानियत को इल्म व अमल, शर्म व हया, सिद्क़ व सफ़ा, तहारत व पाकीज़गी, अखलाक़ व किरदार के ज़ेवर से आरास्ता होने की तालीम दी और अपने इसार व क़ुरबानी से वक्त के ज़ालिम व जाबिर, फासिद व बदकार हुक्मरानों को नाकामी और शिकस्त से दोचार किया और हमेशा हमेशा के लिए रुसवा कर दिया। मुहर्रम गम अंदोह और हुज़्न मलाल का महीना है। मुहर्रम कमरी 12 महीनों में से एक महीना है और हुर्मत वाले उन महीनों में से एक है कि जिसमें दौर जाहिलियत और इस्लाम दोनों में जंग व जिदाल ममनू और हराम है। मुहर्रम ज़िंदगी गुजारने के मकसद को उम्क़ और गहराई अता करता है, ज़िंदगी को जिला बख्शता और पुररौनक बनाता है, ज़िंदगी गुजारने की फ़िक्र को सही समत देता है, ज़िंदगी का सही और हकीकी मफ़हूम और मानी बताता है। उफ़क़ पर मुहर्रम का चाँद नमदार होते ही आलम इम्कान, ख़्वाह इंस व जिन हो या हैवानात, जमादात और नबादात सोगवार होते हैं और आलम का ज़र्रा ज़र्रा महज़ून और मग़मूम हो जाता है और हर तरफ से गिरिया वज़ारी, मातम व अज़ादारी, नौहा खानी, मरसिया सराई और सोज़ खानी की सदाएँ बुलंद होने लगती हैं। दरो दीवार से अज़ा व सोगवारी का एहसास होने लगता है और शऊरी व लाशऊरी तौर पर हर मखलूक नाला व शेवन करने लगती और अपने अज़मत की बका और तहफ़्फ़ुज़ का शुक्रिया अदा करती इंसानियत अपने उरूज व कमाल पर नाज़ा होती है, अपने मोहसिन का क़सीदा पढ़ती और इमाम हुसैन को खिराज अक़ीदत पेश करती है। बक़ौल शायर, मेरे ख़याल से है ख़त्म कायनात यहीं, मेरे ख़याल से है ख़त्म कायनात यहीं, दिखाई कुछ नहीं देता हुसैन से आगे। करबला क्या है? जलवागर है जिस जगह पर फ़ातिमा का नूर ऐन, नूर की बरसात करती है जहाँ ज़ाते हुसैन, नूर ऐसा जगमगा डाले हैं जिसने मशरिक़ैन, शब शहीदों ने बढ़ा दी और उसकी ज़ेब व ज़ैन। वो ज़मीं झुकता है जिसके सामने अर्शे खुदा, वो ज़मीं झुकता है जिसके सामने अर्शे खुदा। करबला है, करबला है, करबला है, करबला, करबला कि जहाँ तारीख़ के 72 सच्चे तरीन अफराद बातिल के सामने डट गए और फिर बातिल को मिस्मार कर दिया। करबला कि जहाँ तलवारों और नेज़ों का शोर ज़िक्र खुदा के सामने खामोश होकर रह गया। करबला कि जहाँ पानी अली असगर की प्यास देखकर खुद आब आब होकर रह गया। करबला कि जहाँ एक बहन ने भाई का साथ देते हुए अपना सब कुछ दीन खुदा पर कुर्बान कर दिया। करबला कि जहाँ मौत शहद से भी शीरी नजर आती है। करबला कि जहाँ एक बूढ़ा बाप जवान बेटे का लाशा अकेले उठाता है और फिर निदा देता है, अली अकबर मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया है। करबला कि जहाँ एक भाई दूसरे भाई की शहादत पर निदा देता है, अब्बास मेरी कमर टूट गई अब्बास। करबला कि जहाँ अपना सब कुछ कुर्बान कर देने के बाद हुसैन अलैहिस्सलाम की आवाज़ आती है, रज़ा बिक़ज़ाइका व तस्लीमन लिअम्रिक ला मअबूद सिवाक या गयासुल मुस्तगीसीन। करबला कि जहाँ खेमों में आग लग चुकी है और ज़ैनब मुसल्ला इबादत पर बैठी नमाज शब पढ़कर माबूद का शुक्र अदा कर रही है और फिर कहते हुए नजर आती है, मैंने करबला में सिवाय ज़ेबाई के कुछ नहीं देखा। ऐ आसमान, क्या तूने कभी ऐसा मंजर देखा है? करबला उबूदियत और बंदगी का दर्स देती है, खुदा की उलूहियत और रुबूबियत और उसकी ज़रफ़ियत को उजागर करती है, तौबा व इनाबत और खुदा की जानिब रुजू करने की याद ताज़ा करती है। करबला जंग आलूद दिलों पर बुराइयों की पड़ी गर्द को साफ करती है, हकीकत की जुस्तजू, सही तरीके से ज़िंदगी गुजारने की चाहत, हयात तय्यबा पाने की ख्वाहिश और मोहम्मद वाले मोहम्मद की सीरत पर चलने का दर्स देती है। ज़िल्लत की ज़िंदगी पर इज़्ज़त की मौत को तरजीह देती है
بقول آیت اللہ حمید الحسن کربلا کے آسمان پر تقریباً 1400 برس سے یہ نورانی حروف چمک رہے ہیں کہ عزت کی موت ذلت کی زندگی سے بہتر ہے۔ عوضنامہ کے بانی وقار رضوی مجلسوں کی اہمیت پر یوں روشنی ڈالتے ہیں کہ ہماری مجلسیں، ہماری عزاداری بھی سب سے زیادہ اثردار میڈیا ہے، ایک ایسا میڈیا جو وہاں بھی موجود ہے جہاں نہ اخبار ہے، نہ ٹی وی اور نہ موبائل۔ یہ مجلس کا میڈیا دنیا میں ہر اس جگہ ہے جہاں انسان رہتے ہوں، پھر چاہے وہ افریقہ کے جنگل ہوں یا برف سے ڈھکی پہاڑیاں ہوں۔ آج کشمیر میں بھلے ہی ٹیلی فون، اخبار اور ٹی وی سے لوگ محروم ہوں، لیکن یہ مجلس کا میڈیا تو آج بھی اسی کشمیر میں ہر اس گھر میں ہے جہاں فرش عزا ہے، تو کیوں نہ ہم بھی اس کا فائدہ اٹھائیں، اپنی عوام کی ایسی ذہن سازی کریں کہ وہ دنیا پر چھا جائیں، کیونکہ ہمارے پاس اللہ کی کتاب ہے، نبی کی سیرت ہے، حضرت علی کا علم ہے، امام حسین کی قربانی ہے۔ ہم اس میڈیا کی طرح تو نہیں کہ اصل تذکرے سے ہٹ کر ان کا ذکر کریں جن کی سیرت پر نہ ہمیں چلنا ہے اور نہ ان کی زندگی کو اپنا نمونہ عمل بنانا ہے، کیونکہ یہ عزاداری ظلم کے خلاف ایک احتجاج ہے۔ یہ مجلس امام حسین کے اس قول کو پورا کرنے کے لیے ہے جو انہوں نے مدینے سے چلتے وقت کہا تھا کہ میں نہ تو حکومت کے لیے جا رہا ہوں نہ مال و زر کے لیے، میں تو بس اپنے نانا کی امت کی اصلاح کے لیے جا رہا ہوں، اور شاید اپنے پورے خانوادے کی قربانی کے بعد جب حل من ناصر کی صدا بلند کی کہ ہے کوئی جو میری مدد کو آئے، وقار رضوی کہتے ہیں کہ یہ صدا اپنی جان بچانے کے لیے نہیں بلکہ اپنے مشن کو بچانے کے لیے تھی جو رہتی دنیا تک کے مسلمانوں سے تھی، کہ نانا کی امت کی اصلاح کا جو قصد انہوں نے کیا وہ کبھی منقطع نہ ہونے پائے۔ اصلاح کا ذریعہ یہی کربلا کا ذکر بنے، اور اس ذکر کے ذیل میں اللہ کی وحدانیت، قرآن کی حقانیت، رسول کی سنت، علی کا علم، امام حسین کی قربانی، ظلم کے خلاف احتجاج اور ظالم کی مخالفت عنوان گفتگو ہو، جس سے ہماری بھی ویسی ہی ذہن سازی ہو سکے جس کا ذکر مدینے سے چلتے وقت امام حسین علیہ السلام نے مدینے والوں سے کیا تھا۔ آیت اللہ حمید الحسن لکھتے ہیں کہ آپ مدینے سے 5 ماہ کا سفر کر کے جب کربلا پہنچے تو موت کتنی یقینی ہے، ان کے لیے موت کتنی قریب تھی، اس کا اندازہ اسی بات سے دنیا کر لے کہ کربلا کے آس پاس رہنے والوں کو بلایا اور ان سے وہ زمین خریدی جسے آج کربلا کہتے ہیں، اور پھر انہی کو یہ فرماتے ہوئے واپس کر دی کہ یزیدی فوج جب ہم کو قتل کر دے تو ہماری لاشوں کو دفن کر دینا، یعنی یوں ہی پڑا نہ رہنے دینا، ہمارے چاہنے والے جب یہاں آئیں تو ہماری قبروں کے نشان انہیں بتا دینا، ہو سکے تو ہماری قبروں تک آنے والوں کی 3 دن میزبانی کر دینا۔ آج کروڑوں لوگ وہاں آتے ہیں، زیارت کرتے ہیں، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، یا حسین آپ پر سلام۔ تو جس نے عالم انسانیت کو سلامتی دی، اپنے بچوں، اپنے جگر کے ٹکڑوں کی قربانیاں دے کر، ہم اسے سلام کیسے نہ کریں، ہاتھ بلند کر کے اے حسین، آنکھوں میں آنسو لے کر اے حسین، صرف زبان سے نہیں اے حسین، دل کی گہرائیوں سے بس ایک ہی آواز اے حسین ہمارا سلام قبول فرما لیں۔ خداوند عالم ہم سب کو کردار حسینی سے آراستہ کرے اور کربلا والوں کے جذبوں سے سرشار دنیا و آخرت میں عزت عطا کرے، آمین۔ لکھنؤ سے ڈور بیل آن لائن گروسری اسٹور کے سبھی اراکین شہیدان کربلا کی خدمت میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ گھر بیٹھے گروسری اور گھر کا سارا سامان فوراً اور پوری ہائیجین کے ساتھ پانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر 6394027918 پر آرڈر کر سکتے ہیں۔ ہمیں پرکھنے اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ایک بار موقع ضرور دیں۔